अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज जो कहानी मैं आपके गोशे गुज़ार करने जा रहा हूँ उसका नाम है ख्वाब सा लगता है। कहानी शुरू करने से पहले इसका खुलासा। अक्सर वो मुझसे शादी की फरमाइश करती तो मैं इसे समझाता कि इंसान और जिन्नों की शादी मुमकिन नहीं। गांव में कहीं भी मेरी शादी की बात चलती तो वो किसी न किसी तरह ख़त्म हो जाती। ये वाक़या लगभग 3 दहाई कबल का है, मगर जो लोग इसके चश्मदीद गवाह हैं इनके दिमाग में भी हालात वाक़यात कुछ इस तरह से नक्श हैं कि इन्हें वो वाक़या कल की बात महसूस होता है। ये वाक़या मेरे अब्बू के दोस्त के साथ पेश आया। वाक़या इन्हीं की ज़ुबानी पेश किया जा रहा है। मेरा नाम वासिफ़ है और मैं इस वक्त अपनी उम्र की तकरीबन 6 दहाइयाँ देख चुका हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, ये इस वक्त की बात है जब मैं नौजवान था। रोज़गार के सिलसिले में शेखुपुरा से कराची आया हुआ था। नौकरी के दौरान मेरी अब्दुल्ला नामी एक शख्स से बहुत अच्छी दोस्ती हो गई। इसका और मेरा डिपार्टमेंट अलग अलग था, मगर अक्सर दफ्तर की गाड़ी हमें घर वापस इकट्ठे लेकर जाती। रास्ते में यूं इकट्ठे आने जाने से हमारी दोस्ती हो गई। परदेश होने की वजह से वो और इसके घर वाले मेरा बहुत ख्याल रखते थे। वो शादीशुदा और 2 छोटे बच्चों का बाप था। हम कंपनी के 4-5 लड़कों ने मिलकर रिहाइश के लिए एक कमरे का मकान किराए पर ले रखा था। परदेशियों के शब रोज़ थे जैसे तैसे गुजर रहे थे। और फिर वो हुआ कि जिसका मेरे वहम गुमान भी ना था। रिहायशी कमरे से मेरी इस्तेमाल की अशिया गुम हो जाती और फिर अचानक सामने रखी होती। शुरू में मैं इसे कमरे में साथ रहने वाले दोस्तों की शरारत समझता, मगर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया मुझ पर नए नए इनकशाफात होने लगे। मैं फितरतन न डर तबीयत का मालिक हूँ, मगर ऐसी सूरत हाल का सामना इससे कबल कभी ना हुआ था। कभी महसूस होता जैसे कोई मेरे पीछे आ खड़ा हुआ है, कभी लगता कि कोई मुझे छू रहा है। सिर्फ घर में ही नहीं बल्कि कंपनी में भी इन्हीं सूरत हाल से दो चार था। एक बार मैं नासाजी तबीयत के बायस अपनी रिहाइशगाह में अकेला था कि नींद से जागते ही मैंने अपने बिस्तर के पास से किसी को गुजरते देखा। बुखार के बायस आंखें खुल नहीं रही थीं। मुझे लगा किसी ने मुझे आवाज़ दी है, वासिफ़ वासिफ़। आवाज़ निस्वानी थी और मेरे घर में निस्वानी आवाज़ का भला क्या काम। मेरी रीढ़ की हड्डी में एक सर्द लहर दौड़ गई। मैं नकाहत के बावजूद उठ बैठा। एक खिलखिलाती हंसी की आवाज़ मेरी समाज से टकराकर मेरे रोंगटे खड़े करने के लिए काफ़ी थे। मुझसे डरने की ज़रूरत नहीं वासिफ़, खनकते लहजे में कहा गया। कौन? नहीं तंग करो यार। मुझे एक लम्हे के लिए लगा कि कोई दोस्त शरारत में लड़कियों जैसी आवाज़ बनाकर बोल रहा है। हंसी का एक और फवारा फूटा। वादा करो डरोगे तो नहीं? फिर आवाज़ आई। मुझे वाकई खौफ महसूस होने लगा। इस असना में एक खूबसूरत लड़की मेरे सामने आ गई। मैं दबक के चारपाई के किनारे पर चला गया। खौफो वहशत से मुझे कुरानी आयात भी भूल गई। देखो, मैंने कहा था ना, मुझसे डरोगे तो नहीं। मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। हम भी अल्लाह की मखलूक हैं और मुसलमान हैं। मैं जिन जाती हूँ। इससे ज़्यादा सुनने की मुझ में ताब ना थी और मैं बेहोश हो गया। मजबूत आसाब का मालिक होने के बावजूद मैं अच्छा खासा डर गया था। कुछ ही देर में मुझे होश आ गया और मैंने घर के बाहर दौड़ लगा दी। मैं अजीब होंक बना घूमता रहा और जब मुझे अंदाज़ा हुआ कि दूसरे लड़के घर आ चुके होंगे तो मैं घर आ गया। दोस्तों ने तबीयत के बारे में पूछा और छुट्टी के बावजूद बाहर घूमने पर हैरत का इजहार किया। मैंने किसी को दोपहर वाले वाक़ये की बाबत कुछ ना बताया और रात को जानबूझकर नींद की गोली खाकर सो गया। अगले दिन सबके मना करने के बावजूद ड्यूटी पर चला गया। मेरा डरना फितरी था, मगर अगली रात नींद आंखों से बिल्कुल ही ओझल थी। मैंने बराबर की चारपाई पर लेटे एक साथी को कहा कि मुझसे कुछ देर बातें कर लो। वो बेचारा भी थका हुआ था। बातें करते करते सो गया कि अचानक ही कमरे में भीनी भीनी खुशबू फूटने लगी। मुझे इर्द गिर्द किसी का एहसास होने लगा। मैं सोता बन गया। छूट मूट सो रहे हो ना? वही खनखनाता लहजा। मैंने कोई हरकत ना की। देखो, कल तो तुम सचमुच सो रहे थे, इसलिए नहीं जगाया। आंखें खोलो, वो कह रही थी। मैं कांप रहा था। अल्फाज जैसे मुंह में जम कर रह गए थे। मैंने हल्की सी आंखें खोली तो सामने वही लड़की। देखो, चीखना चिल्लाना नहीं, क्योंकि मैं तुम्हारे अलावा किसी को दिखाई नहीं दूंगी।
نہ ہی میری آواज़ کسی اور کو سنائی دے گی، سب تمہیں ہی پاگل سمجھیں گے، وہ بولی اور ہنس دی۔ میں مکمل طور پر پسینے میں شرابور ہو گیا۔ تم مجھے پسند آ گئے ہو، میں نے تمہیں فلاں راستے پر کئی بار دیکھا اور تم پر دل ہار بیٹھی، اس نے بات بڑھاتے ہوئے کہا اور گھر کے قریب ایک بے آباد سی جگہ کا حوالہ دے دیا۔ یہ بات کوئی اور لڑکی کہتی تو میں خوشی سے ناچنے لگتا، مگر مسئلہ یہ تھا کہ یہ ایک لڑکی انسان ہی نہیں تھی۔ قصہ مختصر کہ وہ لڑکی سب کے سو جانے کے بعد میرے پاس روز آنے لگی۔ کبھی کبھار میرے ہم کمرہ دوست میری نیند میں بولنے کی مجھ سے شکایات کرتے اور میں ہنس کر ٹال دیتا۔ 2-3 ماہ گزر گئے اور میں اس سے مانوس ہو گیا۔ وہ مجھ سے باتیں کرتی، اکثر وہ مجھ سے شادی کی فرمائش کرتی تو میں اسے سمجھاتا کہ انسان اور جنوں کی شادی ممکن نہیں۔ گاؤں میں کہیں بھی میری شادی کی بات چلتی تو وہ کسی نہ کسی طرح ختم ہو جاتے۔ ایک بار دفتر میں میرا کسی سے جھگڑا ہو گیا، بات تو میں تک پہنچ گئی اور اس کے بعد مجھے لگا کہ میں ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا، کیونکہ اس لڑکی کا بھائی میرے اوپر آ گیا تھا۔ سب کو نظر میں آ رہا تھا مگر اصل میں وہ تھا۔ اب غصے میں نے لوہے کی لمبی میز پر ٹانگ جو ماری تو وہ اچھل کر دوسری جگہ جا گری۔ وہ میز جو 4 لوگوں کے ہلانے سے نہ ہلتی تھی وہ میری ٹانگ لگنے سے اچھل گئی۔ ارد گرد کام کرنے والے ڈر کر ادھر ادھر ہو گئے۔ ادھر سے میں جو اصل میں اس لڑکی کے بھائی کے زیر اثر تھا، سیدھا اپنے دوست عبداللہ کے گھر چلا گیا۔ عبداللہ گھر پر نہ تھا۔ بھابھی نے مجھے بٹھایا اور کھانے کا پوچھا۔ میں ہنس دیا اور کہا کہ آپ کے گھر کا پورا کھانا بھی میرے لیے کافی نہ ہوگا، بس پانی پلا دیجیے۔ بھابھی نے حیرانگی سے مجھے دیکھا اور گلاس اور پانی سے بھرا جگ لے آئیں۔ میں نے جگ سے منہ لگا کر پورا جگ خالی کر دیا۔ بھابھی اور ان کے گھر والوں کو حیرانی ہوئی۔ اس دوران میں مستقل نظریں جھکائے ہوئے تھا۔ بھابھی واصف عبداللہ کی اور آپ کی بہت عزت کرتا ہے، آپ کو اپنی ماں کی طرح سمجھتا ہے۔ آج اس کا دفتر میں کسی سے جھگڑا ہو گیا تو میں اسے سیدھا یہاں لے آیا۔ میں نے کہا جو دراصل میں نہیں تھا۔ واصف بھائی کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ بھابھی کو یقیناً میری ذہنی حالت پر شک ہوا تھا۔ میری نظر ان کے کمرے پر رکھے شو کیس پر گئی جہاں ایک کھلونا طوطا رکھا ہوا تھا۔ میں نے اشارے سے اسے باہر نکالنے کو کہا۔ دیوار پر ان کی بیٹی کی ایک تصویر لٹکی ہوئی تھی، اسے بھی اتارنے اور کمرے سے باہر لے جانے کو کہا۔ بھابھی حیران اور پریشانی کی حالت میں مجھے دیکھ رہی تھیں اور یہ وہ چیزیں اٹھا کر باہر رکھائیں۔ آپ لوگ مسلمان ہو کر ایسی چیزیں گھروں میں رکھتے ہیں؟ آپ لوگ مسلمان ہو کر ایسی چیزیں گھر میں رکھتے ہیں؟ میں نظریں ہنوز نیچے رکھتے گویا ہوا۔ آپ دروازہ بند کر کے باہر چلی جائیں، میں نے بھابھی سے کہا اور بستر پر لیٹنے لگا۔ یہ ساری باتیں مجھے بھابھی اور ان کے گھر والوں نے ہی بتائی تھیں، میں لا علم تھا۔ اتنی دیر میں عبداللہ بھی گھر آ گیا۔ بھابھی نے عبداللہ کو اکیلے میں تمام صورتحال بتائی۔ یہاں یہ بات واضح کر دوں کہ میرے اس راز سے عبداللہ واقف تھا، اس کے علاوہ کسی کو میں نے اپنا ہمراز نہ بنایا تھا۔ کچھ دیر میں کمرے سے ایسے نکلا جیسے نیند سے جاگا ہوں۔ میں یہاں کیسے آیا؟ میں نے حیرانی سے پوچھا۔ عبداللہ نے مجھے ساری صورتحال بتائی اور کہا کہ تمہاری بھابھی تو بہت ڈر گئی ہیں۔ مجھے بڑا ملال ہوا۔ اس کے بعد یہ الگ داستان ہے کہ میں نے پوری کوشش کی اس لڑکی سے پیچھے چھڑانے کی۔ کتنے ہی عاملوں کے پاس گیا، چلے کاٹے اور کئی مشکل مراحل کے بعد میں نے اس لڑکی سے پیچھا چھڑا لیا اور دوبارہ کبھی اس سے سامنا نہ ہوا۔ پھر الحمدللہ میری شادی ہو گئی اور بچے ہو گئے، اور اب میرے بچے بھی شادی شدہ ہو گئے ہیں، مگر یہ واقعہ دماغ کی اسکرین پر مکمل طور پر نقش ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج کی کہانی یا سچی داستان کا اختتام ہوتا ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد اگلی کہانی کے ساتھ دوبارہ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اگر کہانی اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔